खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत पुरफजल और नजात बख्श नाम में आप सबको मेरा सलाम। आज हम एक बार फिर खुदावंद के हजूर आए हैं कि उसके उन फरमान को सीखें जो हमारी ज़िंदगियों के लिए बड़े ज़रूरी और अहम हैं। मैं आप सबको आज इसमें खुश आमदीद कहता हूँ और ये बड़े शर्फ़ की बात है मेरे लिए कि आप लोग आए हैं। आपको बताना चाहते हैं कि ये आपका प्रोग्राम जो है ये लाइव फेसबुक पे भी है और इसके साथ साथ ये यूट्यूब पे भी है। तो इसलिए आपके सवालात हम आखिर में लेंगे और इससे पहले कि हम आए इसको शुरू करें, मैं चाहता हूँ कि दुआ की जाए ताकि हम लोग आते रहेंगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हमें इसको शुरू करना है वक्त पर ताकि हम वक्त पर इसको ख़त्म कर सकें। तो आइए हम दुआ करते हैं। और ये इलियास आफ्ताब साहब हैं, तो मैं इनसे कहूँगा कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई करें। इब्तदाई दुआ में भाई इलियास। भाई इलियास आफ्ताब। एनीवे शायद उनको आवाज़ नहीं पहुंच रही। साबर, क्या आप दुआ करेंगे साबर? ताकि खुदावंद आपके कलाम की गहरी बातों को इस मीटिंग के जरिए समझ सकें। तो मेहरबान पाक खुदा हमारे साथ अभी से खुदावंद हमें अपने रूह से भर दीजिए, हमारी नकलों को दीजिए ताकि खुदावंद जो भी आपका खालिद आज हमसे शेयर करें हम उसे अच्छे तरीके से समझ सके, अपनी जिंदगी में खुदावंद उसे इस्तेमाल कर सके ताकि आपके कलाम के मुताबिक हम अपनी ज़िंदगी को बसर कर सकें। हमारे साथ रहिएगा, खुदा इस कलाम को समझने में हमारी बड़ी मदद और रहनुमाई कीजिएगा। इसमें आप मीटिंग में शामिल होते हैं, एक के साथ रहिए अभी से छूट ताकि आपका कलाम हमारी ज़िंदगी में असर करे। इससे कलाम आमीन आमीन। आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। और कई लोग जो हैं, ये एक भाई हमारे हैं पास्टर आफ्ताब, मैं इनको ख़ास तौर पर खुश आमदीद कहता हूँ और इनने पहली दफ़ा ज्वाइन किया है। मोहसिन अब्बास, साबर, इरम और मुजाहिद साहब, यू आर ऑल वेलकम। एडवन साहब, ऑल आर वेलकम। आपको बताना चाहते हैं कि हम फेसबुक पे भी लाइव हैं, लिहाजा उधर भी कुछ लोग हैं जो कि कलाम से फैज़याब होते हैं। ओके, आज हमारा आखिरी सबक है इन 3 महीनों का और वो है वफ़ादारी के अनामात। जब हम वफ़ादारी की बात करते हैं तो मुख्तलिफ़ चीज़ें ज़हन में आती हैं कि मुझे किस तरह खुदा के साथ वफ़ादार रहना है, वफ़ादारी का अजर क्या है, वफ़ादारी में क्या कुछ शामिल है, मैं किस तरह खुदा के साथ वफ़ादार रह सकता हूँ। और बाइबल में बहुत सी मिसालें हमें मिलती हैं वफ़ादारी के मतलब, यानी हमेशा की ज़िंदगी हमें वफ़ादारी के ज़रिए मिलती है। यीशु के साथ साथ चलना एक वफ़ादारी का सबूत है। मालिक ने जो कुछ हमें दिया है उसका बेहतर तरीके से इंतज़ाम करना, जब तक वो ना आए हमें दयानतदारी और वफ़ादारी से ये वक्त सर्फ करना है। जब हम इस निजात को कबूल करते हैं जो यीशु मसीह ने हमारे लिए सलीब पर हासिल की, तो हम क्योंकि उसी की कारागरी हैं और मसीह यीशु में उन नेक अमाल के वास्ते मखलूक हुए जिनको खुदा ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया है। जब हम एक दफ़ा उसे कबूल कर लेते हैं तो फिर जो कुछ हमारे जिसके लिए खुदा ने मुझे खलक किया है, मुझे उन नेक अमाल के मुताबिक चलने की ज़रूरत है। मुझे उन अमाल के मतलब बाइबल मुक़द्दस में बड़ा वाज़िया तौर पर
بتایا گیا ہے کہ وہ نیک اعمال کیا ہیں جن پر میں عمل کر کے چل سکتا ہوں. تو مجھے ہمیشہ اس بات کی جستجو رہنی چاہیے. مجھے ہمیشہ اس بات کی طرف میری توجہ مرکوز رہنی چاہیے کہ میں کس طرح خدا کے ساتھ وفادار رہ سکتا ہوں. کیونکہ اگر میں خدا کے ساتھ وفادار نہیں تو پھر مجھے وہ انعام بھی نہیں ملے گا جس کا خدا نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے. تو اس انعام کو حاصل کرنے کے لیے مجھے خدا کے ساتھ وفاداری ضروری ہے. فلپیوں 2 باب اور اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے کیونکہ جو تم میں نیت اور عمل دونوں کو اپنے نیک ارادہ کو انجام دینے کے لیے پیدا کرتا ہے وہ خدا ہے. میرے اندر نیک اعمال، ارادہ، نیت کو خدا پیدا کرتا ہے. تو پھر کیوں وہ ہمیں اجر نہ دے گا؟ وہ لازمی طور پر مجھے اور آپ کو اجر دے گا. دوسری طرف ہمارے لیے اس نے انعامات کیا رکھے ہیں؟ زندگی کا تاج، اور اس کے علاوہ بے شمار انعامات ہیں جو میں حاصل کر سکتا ہوں. تو اس لیے ضروری ہے کہ میں ان انعامات کو حاصل کروں جو خدا نے صرف اور صرف میرے لیے مقرر کی. یہ لالچ نہیں ہے بلکہ یہ وہ وفاداری ہے جو خدا مجھ سے توقع رکھتا ہے. بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے؟ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. یسوع مسیح نے بڑے واضح طور پر بتایا کہ جو لوگ اس کے پیروکار ہیں ان کے لیے اجر ہے. کون لوگ یسوع مسیح سے اپنا اجر پائیں گے جب وہ واپس آئے گا؟ ہم ان لوگوں کو بارے میں سنتے ہیں کہ وہ کون سے لوگ ہیں بھائی جنہیں یہ اجر ملے گا. اور بائبل مقدس میں ہمیں بہت سی چیزیں بتائی گئی ہیں جو لوگ اجر حاصل کر سکتے ہیں. ان میں پہلی بات، جو اپنے دشمنوں سے محبت رکھتے ہیں. دشمنوں سے محبت رکھنا بہت مشکل کام ہے. تو وفاداری کے انعامات کا اجر اسی وقت ملے گا جب میں اپنے دشمنوں سے محبت کرنا سیکھ جاؤں گا. دوسری بات، اگر مجھے ایمان کی بدولت ستایا جاتا ہے، آزارسانی دی جاتی ہے، ایمان کی بدولت کئی دفعہ آزارسانی مجھے ویسے ہی ملتی ہے میرے کاموں کی وجہ سے، میں اس کی آزارسانی کی بات نہیں کر رہا بلکہ میں اس آزارسانی کی بات کر رہا ہوں جو مجھے ایمان کی وجہ سے دی جاتی ہے. تھوڑی دیر کے لیے آپ سوچیں، ابتدائی کلیسیا کے ہر شاگرد کو سوائے یوحنا کے قتل کیا گیا. ابتدائی کلیسیا پر بہت سی مشکلات آئیں. ابتدائی کلیسیا بہت سی مشکلات میں سے گزری. مسز ایلن جی وائٹ لکھتی ہیں کہ آج کی کلیسیا ابتدائی کلیسیا کی وجہ کی طرح آزارسانی میں مبتلا کیوں نہیں ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے. وہ لکھتی ہے کہ کیونکہ آج کی کلیسیا راحت کے مزے لوٹ رہی ہے اور اسے کام سے غرض نہیں ہے کیونکہ اس نے اپنے آپ کو دنیا کے رنگ میں رنگ لیا ہے. اور اگر میں نے اپنے آپ کو دنیا کے رنگ میں رنگ لیا ہے تو پھر کتنا ہے کہ مجھے وہ آزارسانی نہیں آتی. تو وہ آگے بڑھ کر کیا لکھتی ہیں؟ مسز ایلن جی وائٹ لکھتی ہیں کہ اگر کلیسیا اسی طرح منادی کرنی شروع کر دے، اسی طرح کام کرنا شروع کر دے جس طرح ابتدائی کلیسیا کرتی تھی، تو پھر آزارسانی واپس آئے گی اور کلیسیا کو انہی مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا جو اس نے ابتدائی کلیسیا جن مسائل میں سے گزر رہی تھی. تو اس لیے مجھے اور آپ کو اس کا علم ہونا چاہیے کہ کلیسیا اس لیے آزارسانی میں مبتلا نہیں، شاید ہم نے
اس کو اپنے طور پر ہم نے اپنے طور پر راحت زدہ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تیسری بات، جو راست بازی کے پھل کا بیج بوتے ہیں، جو راست بازی کا بیج بوتے ہیں، ان کے کام راست باز ہوتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم خدا کے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے راست بازی کے کام کریں، نیکی کے کام کریں، جن کو اپنے اوپر اعتماد ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم بچائے جاتے ہیں، اور پھر جو اس کی تلاش میں لگے رہتے ہیں، ہر وقت یسوع مسیح کی تلاش میں وقت گزارتے ہیں۔ انبیاء، مقدسین اور وہ لوگ جو اس کا خوف رکھتے ہیں، یہ وہ تمام لوگ ہیں جن کو خداوند اجر دے گا۔ اجر ہر شخص کے کام کے موافق ہوگا۔ اگر ہم پہلا کرنتھیوں 3 باب اور اس کی 8 آیت دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہر ایک کو اجر جو ہے وہ اس کے کام کے موافق دیا جائے گا، اور اگر ہمیں اجر اس کے کام کے موافق ملے گا تو ضروری ہے کہ ہم اس اجر کو پانے کی کوشش کریں، اور پھر یہ بات سوچیں کہ ہمیں اپنے کاموں کے ذریعے سے یہ تمام کچھ ملتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ہمارے کاموں کے ذریعے نہیں، بلکہ یہ اسی وقت ملتا ہے جب ہم اس کے ساتھ وفادار رہتے ہیں۔ تو آئیے پہلا کرنتھیوں 3 باب اور اس کی 8 آیت دیکھتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو میرے ساتھ نکالیں، پہلا کرنتھیوں 3 باب اور اس کی 8 آیت۔ کوئی اپنے آپ کو فریب نہ دے، اگر کوئی تم میں اپنے آپ کو اس جہاں میں حکیم سمجھے تو بے وقوف بنے تاکہ حکیم ہو جائے۔ کیوں اس نے کہا کہ بے وقوف سمجھے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان جب اپنے اوپر انحصار کرتا ہے تو وہ فرق سوچ رکھتا ہے۔ مجھے اپنے اوپر انحصار نہیں کرنا، مجھے خدا پر انحصار کرنا ہے، اور جب میں خدا پر انحصار کروں گا تو یقیناً بہت سی باتیں جو خدا میرے اندر نہیں ہے، خدا میرے اندر پیدا کرتا ہے۔ بعض کا ہم اپنے اوپر انحصار کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، میں بہت کچھ کر سکتا ہوں، اگر میں ہی بہت کچھ کر سکتا ہوں پھر خدا کی کیا ضرورت ہے، روح القدس کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے اس پر انحصار کرنا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے اعمال کے وسیلہ سے بچائے نہیں جائیں گے۔ یہ اچھی طرح سوچ لیں، ہم اپنے اعمال کے وسیلہ سے نہیں بچائے جاتے، بالکل نہیں بچائے جاتے، کیونکہ ہمارے اعمال جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ ہماری موت یقینی ہو۔ نجات ہمیں ایک تحفے کے طور پر ملتی ہے جو ہر کوئی حاصل کر سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کیا کام کیا ہے، کیسے میرے کام ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ خداوند مجھے بچائے گا۔ تیتس 3 باب اس کی 5 آیت میں لکھا ہے، تو اس نے ہم کو نجات دی مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں جو ہم نے خود کیے، بلکہ اپنی رحمت کے مطابق نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلہ سے۔ یعنی کہ کاموں سے نہیں، راست بازی کے کام نہیں ہے میرے اس قابل کہ میں اس نجات کو حاصل کر سکوں۔ ہر کوئی بچائے، خداوند ہر ایک کو بچانا چاہتا ہے، ہر ایک کو وہ تاج دینا چاہتا ہے، اور یہی اجر ہے جو وہ مجھے اور آپ کو دینا چاہتا ہے۔ تو اس اجر کو، اس وفاداری کو ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ رومیو 6 باب اور اس کی 23 آیت میں لکھا ہے، رومیو 6 باب اور اس کی 23 آیت، یہاں پر ہم بڑے واضح طور پر پڑھتے ہیں، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے، مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔
ہمیشہ کی زندگی مجھے اور آپ کو اسی وقت ملتی ہے جب ہم اس کے ساتھ وفادار رہتے ہیں۔ یونان 3:16 میں لکھا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی، صرف مسیح نہیں، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو یہ اجر تمام لوگوں کے لیے ہے جو اس پر ایمان رکھتے ہیں، جو اس کو بلاہٹ کو قبول کرتے ہیں، جو اس کے احکامات کی پیروی کرتے ہیں، انہیں کو ہمیشہ کی زندگی ملنے والی ہے۔ ہم ہمیشہ کی زندگی اسی طرح حاصل کر سکتے ہیں جب ہم دراصل اس چیز کو جس کے ہم حقدار نہیں تھے وہ خدا ہمیں دینا چاہتا ہے۔ ہماری مزدوری کیا ہے؟ ہماری مزدوری تو موت ہے اور ہم اسی کے حقدار ہیں۔ صرف موت خدا ہمیں اجر کے طور پر نہیں دے رہا بلکہ وہ اجر کے طور پر ہمیں ہمیشہ کی زندگی عطا کرتا ہے، اور جب وہ ہمیشہ کی زندگی عطا کرتا ہے تو مجھے اور آپ کو ایک ایسا انوکھا انعام ملتا ہے جس کے ہم حقدار نہیں۔ ہماری قسمت اس سے بالکل مختلف تھی کیونکہ ہم گناہگار ہیں اور گناہگار کے لیے موت ہے، گناہ کی مزدوری موت ہے جس کے ہم مستحق ہیں۔ ہر شخص ابدی زندگی حاصل کر سکتا ہے اگر اسے ایمان کے ذریعے وہ قبول کرتا ہے۔ جب میں یونان 3:16 پڑھتا ہوں نا تو مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ یہاں پر خدا نے بڑا وسیع پیغام دے دیا ہے۔ وسیع پیغام کیسے؟ لکھا ہے 3 باب اور اس کی 16ویں آیت، آپ کو زبانی آتی ہے، مجھے بھی ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے، خدا عظیم خدا ہے، دنیا پوری دنیا، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی۔ محبت لازوال ہے جس کی کوئی منزل نہیں ہے۔ خدا ہمیشہ تک زندہ رہتا ہے، دنیا اس کا کوئی حد مقرر نہیں ہے۔ تو اس میں بہت سی باتیں جو ہے نا جو مجھے بہت اچھی لگتی ہیں۔ پھر لکھا ہے جو کوئی، دعوت عالمی ہے، دنیا سے محبت رکھی، اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، یعنی کہ صرف ایک ہی بیٹا تھا، سارا کچھ اس نے دنیا کے لیے قربان کر دیا۔ اور پھر لکھا ہے جو کوئی، انٹرنیشنل دعوت ہے، بین الاقوامی دعوت ہے، یہ ایمان لائے ہلاک نہ ہو اور ہمیشہ کی زندگی، ابدی زندگی کی طرف اشارہ کرتا ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ پھر یسوع مسیح نے بڑا عظیم وعدہ ہمارے ساتھ کیا ہے، ہمیشہ کی زندگی۔ لکھا ہے تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو، کیونکہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں۔ اور اگر آپ کنگ جیمز ورژن پڑھیں تو وہاں لکھا ہے مینشن، محل۔ تو پھر ہمارے لیے خدا وہ تیار کر رہا ہے، کیونکہ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو۔ خداوند ابتدا سے ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے۔ یسوع مسیح اسی لیے اس دنیا میں آیا تاکہ ہمیں وہ کھویا ہوا مقام دے، تاکہ ہم اس منزل کو پھر سے حاصل کر سکے جو خداوند ہم سے چاہتا ہے۔ یعنی ابتدا میں وہ کیا تھا؟ وہ اپنے لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، آدم اور حوا کے ساتھ وہ رہنا چاہتا تھا۔ اسی مقام کو حاصل کرنے کے لیے، اسی مقام کو پھر سے انسان کو دینے کے لیے کہ وہ انسانوں کے ساتھ رہے، خداوند یسوع مسیح اس دنیا پر آئے گا۔ خداوند یسوع کی موت اور جی اٹھنا ہماری ابدی زندگی کی ضمانت ہے، لیکن ہمیں اس کی دوسری آمد تک اس اجر کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تو اس وقت تک، جب تک ہم اس ہمیشہ کی زندگی کو حاصل نہیں کرتے، ہمیں خدا کے ساتھ وفاداری، اطمینان اور تسلی سے اس کے ساتھ وقت گزارنا ہے، اور پھر اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ خدا ہی ہے جو ہمیں ہر طرح کی مدد فراہم کر سکتا ہے، اور ہم اپنے طور پر اسے حاصل نہیں کر سکتے۔
मकाशवा 22 बाब और उसकी 4 आयत में लिखा है, और वो उसका मुंह देखेंगे और उसका नाम उनके हाथों पर लिखा हुआ होगा। कितनी अजीम बात है कि खुदा, मेरा नाम खुदा के हाथों पर लिखा हुआ होगा, उसका नाम उनके हाथों पर, माथों पर लिखा हुआ होगा, यानी मेरे माथे पर उसका नाम लिखा होगा। व्हाट अ ग्रेट जॉय, कि कितनी बड़ी दावत है। क्या मैं ऐसी बड़ी दावत से गाफिल रह सकता हूं? क्या मैं इसको फरामोश कर लूं? यीशु मसीह के साथ रहना हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद होना चाहिए। हम यीशु मसीह के साथ उसी वक्त रह सकते हैं जब हम उसके साथ इस दुनिया में वक्त गुजारते हैं। अगर हम यहां पर उसके साथ वक्त नहीं गुजारते तो फिर हम उसके साथ किस तरह रहेंगे? हमसे पहले जो लोग ईमान लाए वो खुदा से उम्मीद कर रहे थे कि वो उन्हें एक शहर देगा। दुनिया में ईमानदारों की फरिश्त अब्रानियों 11वें बाब में पाई जाती है और उसकी 10वीं आयत में यूं लिखा है, क्योंकि वो उस पायदार शहर के उम्मीदवार था जिसका मेमार और बनाने वाला खुदा है। अजीजों, इब्राहिम, इसाक और याकूब तीनों ईमानदारों की नस्ल उनसे चली है। ईमानदारों का नस्बुलैन उनके वसीला से तयन होता है। तो उनमें से किसी ने अपना घर नहीं बनाया, खैमों में जिंदगी गुजारी है। क्यों गुजारी है? क्योंकि वो उस पायदार शहर के उम्मीदवार थे जिनका बनाने वाला और मेमार खुदा है। तो हमें, जब हम आज फिक्र करते हैं जो कि हम कर भी नहीं सकते कुछ, तो फिर हमें फिक्र करने की क्या जरूरत है? 16वीं आयत में लिखा है, इब्रानियों 11वां बाब और उसकी 16वीं आयत में, मगर हकीकत में वो एक बेहतर यानी आसमानी मुल्क के मशताक थे, इसलिए खुदा उनसे यानी उनका खुदा कहलाने से शर्माता नहीं, चनाचे उसने उनके लिए एक शहर तैयार किया है। मेरे और आपके लिए भी वही शहर है जो सारी उन ईमानदारों के लिए है जो खुदा पर ईमान रखते हैं। हमारे पास एक ही उम्मीद है और वो है नए यरूशलेम की उम्मीद। और नए यरूशलेम के मतलब बहुत सी बातें की जाती हैं जो नजात पाने वालों के लिए एक कौमों का शहर है, सिर्फ मसीहियों का नहीं है। मकाशवा 21 बाब और उसकी 24 आयत में यूं लिखा है, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो मेरे साथ जरूर निकालिएगा। मकाशवा 21 बाब और उसकी 24 आयत, जहां पर हम यूं पढ़ते हैं, और कौमें उसकी रोशनी में चले फिरेंगी, यानी कि कौमें उसकी रोशनी में चले फिरेंगी और जमीन के बादशाह अपनी शान और शौकत का सामान उसमें लाएंगे। ये है जिस शहर की हमें तलाश है। हम वहां क्या तलाश करते हैं? हमें वहां क्या मिलता है? खुदा जो मोहब्बत करने वाला खुदा है। इसमें लिखा है मकाशवा 21 बाब और उसकी 4 आयत में, वो हमारी आंखों के सब आंसू पूंछ देगा, वहां दर्द और मौत बिल्कुल नहीं होंगे। पता है आपको ये आंसू कौन पूंछता है? ये आंसू कौन पूंछता है? थोड़ी देर के लिए सोचें। आंसू वही पूंछता है जो आपसे मोहब्बत रखता है, जो आपके बहुत करीब है, जो आपको इतना चाहता है दिलो जान से। तो वो कहता है कि मैं उनकी आंखों के सब आंसू पूंछ दूंगा। वहां मौत, आज जब हम इस दुनिया में रहते हैं तो बहुत से हमारे अजीज हमसे जुदा हो जाते हैं, हमें बहुत दुख होता है। हमें से कोई भी ऐसा नहीं है जिसने उन लोगों को दफन ना किया जो अपने उनसे मोहब्बत करते हुए आंसुओं के साथ। तो खुदा कहता है कि उस दिन की इंतजार करें जब वो हमारे आंसू पूंछ देगा, दर्द और मौत वहां नहीं होंगे। हम बागे अदन
तक पहुंचेंगे और जिंदगी के दरख्त में से खाएंगे। जिंदगी का वो दरख्त जो इब्तदा में था। दूसरी काशवा 22 बाब और उसकी दूसरी आयत में लिखा है, और दरिया के वार पार जिंदगी का दरख्त था, उसमें 12 किस्म के फल आते थे और हर महीने में फलता था, और उसके दरख्तों के पत्तों से कौमों को शफा होती थी। बड़ी अच्छी बात लिखी है। वो क्या है कि कौमों को शफा होती थी। मुझे जब मैं इस हवाले को पढ़ रहा था तो मैं सोच रहा था, ये कौमों को शफा वहां क्या बीमार होंगे? क्योंकि वहां तो लिखा है कि वहां दुख दर्द कुछ नहीं होगा, बीमार नहीं होंगे, तो ये कौमों को शफा फिर किस लिए भाई? वो जिंदगी का दरख्त क्या इसलिए है कि वो कौमों को शफा दे। थोड़ी देर के लिए सोचे, ये इंडिविजुअल शफा नहीं है, बल्कि ये कौमों की शफा है। ये मेरी और आप कोई बीमार नहीं है वहां पे, बल्कि कौमों ने जो एक दूसरे के साथ महाजाराई की है, जो एक दूसरे के साथ जंगें की हैं, उनको लिए शफा का वक्त यकीनन होगा। वो शफा पाएंगे, वो भूल जाएंगे उन चीजों को। हम यीशु मसीह के रूबरू होंगे। मकाशवा 22 बाब और उसकी 4 आयत में लिखा है, और वो उसका मुंह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा होगा। यानी उसका खैमा हमारे दरमियान होगा। मालिक जो है वो जब तक वो ना आए हमें क्या करना है। मत्ती 25 बाब निकालें थोड़ी देर के लिए, वहां पर आपको एक तमसील मिलती है। मत्ती 25 बाब बड़ी अच्छी तमसील है, और ये मुझे बताती है कि ये क्या है। क्योंकि अगर मैं इस तमसील को सीख जाऊं कि इसमें पैगाम क्या दिया गया है, तो यकीनन मैं इसको बेहतर तरीके से समझ सकूंगा। और आपको पता है कि यहां पर मत्ती 25 बाब में जो तमसील दी गई है वो 3 नौकरों की है। जब मैं किंग जेम्स वर्जन पढ़ रहा था तो उसमें लिखा है स्लेव्स, इंग्लिश की बाइबल। तो स्लेव और नौकर में थोड़ा सा फर्क होता है। यहां पर देखते हैं कि उसने अपने नौकरों को बुलाया, एक को 5 तोड़े दिए, दूसरे को 2 और तीसरे को 1, यानी हर एक को उसकी लियाकत के मुताबिक दिया और परदेश चला गया। ये दुनिया के आखिर की मिसाल है। खुदा ने जो कुछ हमें दिया है, इसका इंतजाम करने के तरीके के मतलब खुदा ने मुझे बताया। जब उसने ये दे दिए तो सबसे पहले जो 5 जिसको तोड़े मिले थे, उसने क्या किया? उसने कारोबार किया और उसने उसको बढ़ा दिया, परदेश चला। ये नहीं है कि वो एकदम चला गया, हमें ऐसे लगता है शायद वो आज गया और थोड़े दिनों के बाद आ गया। नहीं, तोड़े जो है ये बहुत बड़ी रकम को भी ज़ाहिर करता है। तोड़ों की तमसील ऐसे नहीं है। तो फिर 2 दिए जिसको, उसने भी कारोबार किया, लेकिन तीसरे ने छुपा दिया। अब थोड़ी देर के लिए सोचे, अगर मेरे पास 5 तोड़े हैं तो मैं उनका इस्तेमाल कैसे कर रहा हूं, और कईयों के पास 1 ही है, वो किस तरह उसका इस्तेमाल करते हैं। देखिए, खुदा ने हर एक को फर्क फर्क बनाया है। जो मेरी एबिलिटीज है, जो मेरे अंदर खसूसियात है, वो शायद किसी दूसरे के अंदर ना हो। वो शायद मौसम के पास वो खसूसियत ना हो, पास्टर आफ्ताब के पास वो खसूसियत ना हो, तो ये पास्टर अदनान के पास ना हो। खुदा ने हम सबको फर्क बनाया है। हमारी सोच फर्क है, हमारी रुसाई लोगों तक फर्क है। तो जब खुदा ने मुझे फर्क बनाया है, तो किस तरह मैं एक ही तरह की हरकत दूसरों से पसंद करता हूं? हरगिज़ नहीं। खुदा ने कलीसिया में हर एक को फर्क फर्क तोड़े दिए हैं। अब उन तोड़ों का इस्तेमाल किस तरह हम करते हैं। यहां पर ज्यादा पास्टर्स हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको किसी कलीसिया की रहनुमाई दी गई है। जब आप
कलीसिया में किसी नौजवान को देखते हैं जो कि आपसे बेहतर कारकर्दगी कर सकता है, जो आपसे बेहतर है, तो उसको मौका जरूर दें। अपनी कमजोरियों को देखें। मेरे अंदर जो कमजोरियां पाई जाती हैं मुझे पता है, तो मैं जब अपने एल्डर सुनता हूं या मैं कोई काम देता हूं या मैं किसी काम को करने के लिए कहता हूं, तो मुझे पता है कि कौन सा जो शख्स है वो बेहतर तरीके से वो काम कर सकता है, मुझसे बेहतर कर सकता है। लिहाजा कभी भी घबराए ना। बाज़ पास्टर साहबान के साथ ये भी एक मसला होता है, वो सोचते हैं नहीं, मैंने अगर इस शख्स को चुन लिया तो ये खुद ही काम शुरू कर देगा, तो भाई उसको करने दें काम शुरू, क्या हो जाएगा। लेकिन किसी के भी तोड़े को मत रोके कि उसकी अफजाइश ना हो, क्योंकि अगर मुझे कलीसिया का सरबराह बनाया गया है तो मेरा यह फर्ज है कि मैं हर शख्स को जिसके अंदर कोई तोड़ा पाया जाता है उसके इस्तेमाल की उसे इजाजत दूं, ताकि वो एक दिन मेरी तरह मुझसे भी बेहतर मुनाद बन सके। हमें जरूरत है कि अपने फितरती तोड़ों का इस्तेमाल करें जो नेमत रूल कुद्दस ने हमारे अंदर डाली है। बहुत सी नेमतें हैं जो खुदा ने मुझे और आपको दी है, और हर वो चीज जो खुदा ने मुझे दी है वो मुझे इतना देता है जितना हम इंतजाम कर सकते हैं। देखिए, 2 दिए, 5 दिए, 1 दिया। खुदा मेरी लियाकत को समझता है कि मैं कितना कर सकता हूं, मैं क्या कर सकता हूं। लिहाजा अगर मैंने अक्सर जब नॉमिनेटिंग कमेटी बैठती है, मेरे चर्च की जो कमेटी है वो फैसला करती है कि इस काम के लिए इस शख्स का चुनाव किया जाता है, तो मैं अक्सर अपनी राय देने से इकतराता हूं। क्यों? उसकी वजह यह है कि मैं एक पास्टर हूं और मुझे हमेशा इस बात को याद रखना है कि किसी को कोई भी काम दे दिया जाए, मैं उससे काम लेने के काबिल हूं। मेरा हर एक के साथ तल्लक होना चाहिए। हर कोई जिसको खुदा ने नेमतें दी हैं उसके साथ साथ खुदा ने वसाइल दिए हैं कि वो उन नेमतों को पूरा कर सके, चाहे वो कितनी भी नेमतें हों, अजर उसी के मुताबिक मिलता है। अगर एक शख्स जिसके पास बहुत ज्यादा तोड़े हैं, एक के पास एक ही है, तो कलीसिया के अगर 50 लोग हैं आपके, उनके पास एक एक भी तोड़ा हो तो 50 तोड़े बनते हैं, 50 नेमतें हैं। अगर आप तमाम कलीसिया की नेमतों को इस्तेमाल करें तो यकीनन आप काबिल तरीन शख्स से बेहतर काम कर सकते हैं, क्योंकि आपके साथ वो तमाम लोग हैं जो उस काम को कर सकते हैं। रोमियो 8 बाब और उसकी 18 आयत में लिखा है, क्योंकि मेरी दनिस्त में इस जमाना के दुख दर्द इस लायक नहीं कि उस जलाल के मकाब हो सके जो हम पर जाहिर होने वाला है, क्योंकि हम बुनियादी तौर पर उन चीज़ों को इस्तेमाल नहीं करते जो खुदा ने हमें दी हैं। प्लस यीशु के साथ वफादारी की वजह से बहुत सी मुश्किलात से गुजरा। 2 कुरिन्थियों 11वां बाब हमें बताता है कि वो किन किन मुसीबतों में से गुजरा। मेरे साथ निकालिए 2 कुरिन्थियों 11वां बाब और उसकी 23 से 28 आयत तक मैं पढ़ना चाहता हूँ। बाइबल मुकद्दस में यूं तहरीर है, क्या वही मसीह के खादम है? मेरा यह कहना दीवानगी है। मैं ज्यादातर हूं, मेहनतों में ज्यादा, कैद में ज्यादा, कोड़े खाने में हद से ज्यादा, बार बार मौत के खतरों में रहा हूं। मैंने यहूदियों से 5 बार एक कम 40 कोड़े खाए, 30 बार बैंत लगे, 1 बार संसार किया गया, 3 मर्तबा जहाज टूटने की बला में पड़ा, 1 रात दिन समुद्र में काटा।
میں بارہا سفر میں، دریاؤں کے خطروں میں، ڈاکوؤں کے خطروں میں، اپنی قوم سے خطروں میں، غیر قوموں سے خطروں میں، شہر کے خطروں میں، بیابان کے خطروں میں، سمندر کے خطروں میں، جھوٹے بھائیوں کے خطروں میں، محنت اور مشقت میں، بار بار بیداری کی حالت میں، بھوک اور پیاس کی مصیبت میں، بار بار فاقہ کشی میں، سردی اور نگیں پن کی حالت میں رہا ہوں، اور باتوں کے علاوہ جن کا میں ذکر نہیں کرتا، سب کلیسیوں کی فکر مجھے ہر روز دباتی ہے۔ یہ ہے وہ پولس رسول جس نے اتنی مصیبتیں سہی۔ یسوع کے لیے جب تک وہ نہ آئے، مجھے بھی شاید ان مصیبتوں سے گزرنا پڑے، ہمیں شاید اس سے گزرنا پڑے گا، لیکن ہمارے ساتھ آسان زندگی کا وعدہ ہرگز نہیں کیا گیا۔ بعض اوقات ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہماری زندگی آسان گزرے گی، لیکن ایسا ہرگز نہیں، کیونکہ خدا نے کبھی بھی یہ وعدہ میرے ساتھ یا آپ کے ساتھ نہیں کیا کہ وہ ہماری زندگی آسان بنائے گا۔ کیونکہ دیکھیں، جب ہمارے خدا کو اتنی مصیبتوں میں سے گزرنا پڑا تو میں اس کا شاگرد ہوتے ہوئے کیوں نہیں گزروں گا۔ دوسرا تیموتھیوس 3 باب اور اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، بلکہ جتنے مسیح یسوع میں دینداری کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتے ہیں وہ سب ستائے جائیں گے۔ اس آیت میں کیا شک رہ جاتا ہے کہ مجھ پر مصیبتیں نہیں آئیں گی؟ بظاہر پولس رسول خوشحالی زندگی نہیں گزاری اس نے، تاہم بائبل ایک خوشحال زندگی گزارنے کے متعلق ہمیں سبق دیتی ہے۔ وہ سبق ہمیں پہلا تیموتھیوس 6 باب اور اس کی 6 سے 12 آیات میں ملتا ہے کہ کس طرح ہم خوشحال زندگی گزار سکتے ہیں۔ لکھا ہے، ہاں دینداری قناعت کے ساتھ بڑے نفع کا ذریعہ ہے، کیونکہ ہم دنیا میں کچھ نہیں لائے اور نہ کچھ اس میں سے لے جا سکتے ہیں۔ خوشحال زندگی یہ ہے کہ جو کچھ میرے پاس ہے اس پر قناعت کریں۔ اگر ہمارے پاس کھانے اور پہننے کو ہے تو اسی پر قناعت کریں، لیکن جو دولت مند ہونا چاہتے ہیں وہ ایسی آزمائش اور پھندے اور بہت سی بیہودہ اور نقصان پہنچانے والی خواہشات میں پھنس جاتے ہیں، جو آدمیوں کو تباہ اور ہلاکت کے دریا میں غرق کر دیتی ہیں۔ کیونکہ زر کی دوستی ہر قسم کی بڑائی کی جڑ ہے، جس کی آرزو میں بعض نے ایمان سے گمراہ ہو کر اپنے دلوں کو طرح طرح کے غموں سے چھلنی کر لیا۔ مگر اے مرد خدا، تو ان باتوں سے بھاگ اور راست بازی، دینداری اور ایمان، محبت، صبر، علم اور کا طالب ہو۔ ایمان کی اچھی کشتی لڑ، اس ہمیشہ کی زندگی پر قبضہ کر لے جس کے لیے تو بلایا گیا تھا اور بہت سے گواہوں کے سامنے اچھا اقرار کیا تھا۔ یہاں پر مجھے اور آپ کو یہ دعوت دی گئی ہے کہ ہم بہت سا سامان یا دولت رکھنے کے بارے میں نہ سوچیں۔ جب آپ کو اس کی ضرورت ہو تو اس وقت آپ کے پاس وہ دولت جس کی آپ کو ضرورت ہے وہ ضرور ملتی ہے۔ اس میں میں نے اپنی زندگی سے یہ تجربہ کیا ہے۔ یہ خدا کے وعدوں پر قائم رہنے کے بارے میں ہے کہ ہم خدا کے وعدوں پر قائم رہیں، خدا کا شکر کریں جو کچھ اس نے مجھے دیا ہے، اور پھر امیر ہونے کے لیے مجھے جلدی نہیں کرنی۔ جب یسوع واپس آئے گا ہمیں اس کا انتظام کرنے کے لیے مناسب اجر ملے گا۔ مجھے اور آپ کو خدا اجر دے گا۔ کیا چرچ کے تمام اراکین کو یہ احساس ہے کہ ان کے پاس جو کچھ ہے وہ خدا کے جلال کے لیے استعمال اور بہتر بنانے کے لیے دیا گیا ہے؟ کیا آپ کو اور مجھے یہ احساس ہے کہ جو کچھ خدا نے مجھے اور آپ کو دیا ہے وہ خدا کے جلال کے لیے استعمال ہونا چاہیے؟ خدا دنیا میں ہر انسان کے ساتھ وفاداری کا حساب رکھتا ہے، اور جب حساب کا دن آتا ہے تو دیانتدار مختار اپنے آپ کو کریڈٹ نہیں دیتا۔ خدا کی منظوری تقریباً حیرت کے ساتھ وصول ہوئی ہے، یہ غیر متوقع ہے، لیکن مسیح اس سے کہتا ہے شاباش
अच्छे और वफादार नौकर, तू चंद चीज़ों में वफादार रहा, मैं तुझे बहुत सी चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा, अपने मालिक की खुशी में दाखिल हो जा। तो वफादारी के साथ खुदावंद के साथ चलना कहता है ये और मेरे और आपके लिए भी अल्फाज हो सकते हैं। शाबाश अच्छे और ध्यानदार नौकर, तो चंद चीज़ों में वफादार रहा, मैं तुझे बहुत सी चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा। क्या आप ये अल्फाज सुनना चाहते हैं? अपने मालिक की खुशी में दाखिल हो जाओ। तो आए हम वफादार उसके साथ रहें ताकि हम उसकी खुशी में शामिल होने के काबिल हो सके। खुदावंद आपके साथ हो और आपको बरकत से नवाजे। आमीन। जी, कोई आपके पास सवाल हो, किसी का कोई सवाल हो? अगर आपके पास कोई सवाल नहीं है तो आए हम आखिर में दुआ करते हैं और मैं पास्टर आफ्ताब हैं, अगर वो दुआ में हमारी रहनुमाई कर सके। पास्टर आफ्ताब। शायद उनका माइक ओपन नहीं हो रहा। अदनान, पास्टर अदनान। ओके ओके, अब पास्टर साहब आप दुआ में रहनुमाई करेंगे। हालेलुया। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और रूह में मुत्फिक होंगे। हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस, यहोवा पाक खुदा, इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदा, तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर खुदा हम तेरे कदमों में आते हैं और तेरे नाम को मुबारक कहते हैं। जिंदा आसमानी बाप, तेरे खादिम के लिए बरकत चाहते हैं जिसने आज बड़ी खूबसूरती के साथ खुदावंद वफादारी के तल्लुक से खुदावंद सिखलाया। यीशु मसीह के नाम से खुदावंद अपने बंदा को और कसरत से बरकत दे और खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। यीशु मसीह के नाम से जितने लोगों ने आज खुदावंद वफादारी के तल्लुक से सीखा है, यीशु मसीह के नाम से वो बरकत को रिसीव करे और खुदावंद अपने बदलों से तेरे जलाल को जाहिर करे। जिंदा आसमानी बाप, इस सारे वक्त के लिए सारी ओ खुदावंद इस आज के इस मैसेज के लिए तुझसे बरकत चाहते हैं, क्योंकि खुदावंद तेरा कलाम बयान करता है कि तू अपना कलाम नाज़िल फरमा कर अपने लोगों को शिफा देता है, रहाई देता है। मैं खुदावंद तेरा कलाम बयान करता है कि तू उतनी देर तक कुछ भी नहीं करता जब तक कि अपने खिदमत गुजार लोगों पर उस भेद को जाहिर नहीं कर देता। आज खुदावंद तेरे बंदा के वसीला से हमने वफादारी के भेद को जाना, इसके लिए तेरी Yes, Lord. शुक्रगुजारी करते हैं और तेरे नाम को जला देते हैं। Yes, Lord. यीशु मसीह के नाम से मांगते और पाते हैं। आमीन। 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 ओके जी, आपको बताना चाहते हैं कि अगले 3 महीने तक, यानी कि अप्रैल, मई और जून तक, हम 3 फरिश्तों के पैगामात के मतलब सीखने जा रहे हैं। 3 फरिश्तों का पैगाम आखिरी वक्त के लिए बहुत ज़रूरी है, और मुझे और आपको उसमें क्या बताया गया है, हम ये 13 हफ्तों तक, अप्रैल से शुरू करके जून तक, सिर्फ और सिर्फ मकाशफा 14वां बाब और उसकी 6 से 12 आयत तक सीखेंगे। और ये बहुत अहम पैगाम है 3 फरिश्तों का पैगाम जो है, तो उन पर गौर करेंगे, गहरे तौर पर गौर करेंगे, ताकि उसकी हर बात हमारी समझ में आ जाए, क्योंकि ये आखिरी वक्त के लिए बड़ा ज़रूरी पैगाम है। तो मैं चाहता हूँ कि आप खुद भी और अपने दोस्तों को भी इनवाइट कीजिएगा। नेक्स्ट वीक से हम इसकी शुरुआत करेंगे। खुदावंद आपके साथ हो और आपको बरकत दे। हैव अ नाइस डे एंड हैप्पी सैबथ टू ईच वन ऑफ यू। अब अगर आप एक दूसरे को ग्रीट करना चाहते हैं तो आप अपने माइक खोल सकते हैं, और फिर उसके साथ साथ अगर कोई आपका सवाल है तो वो भी आप कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, जैसे आप चाहते हैं। माइक ऑन करें, वीडियो ऑन करें, ताकि आपको देखा जा सके। जी, ये सर वफादारी पर पहली क्लास है या और भी क्लासेस दी गई है? ये वफादारी पर आखिरी क्लास थी। आखिरी क्लास थी। अगले हफ्ते से सर कुछ लोग जी सर। अगले हफ्ते से हम 3 फरिश्तों के पैगामात जो है ना, वो उन पर गौर करना शुरू करेंगे।
اور یہ 3 فرشتوں کے پیغامات 3 مہینے تک چلیں گے، ایوری فرائیڈے 9 PM۔ ہم گہرے طور پر ان چیزوں کو دیکھنا چاہتے ہیں جو وہاں بیان کی گئی ہیں۔ سر ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر اس کے نوٹس پڑھے ہیں جیسے کہ آپ نے وہ گروپ میں سینڈ کیے تھے، یا اس طرح کے پڑھے ہیں تو پلیز وہ سینڈ کر دیجیے۔ اوکے، آپ کو نا یہ میرا یوٹیوب چینل ہے، وہ میں آپ کو لنک بھیج دوں گا، آپ کو سارا وہاں کچھ مل جائے گا، ٹھیک ہے سر؟ اگر پی ڈی ایف مل جاتی ہے تو یا پی ڈی ایف بھی آپ کو مل جائے گا، میں وہ بھی میں بھیج دوں گا آپ کو۔ ہاں، تھینک یو۔ تھینک یو۔ آپ کون سی جگہ سے ہیں پاسٹر افتاب؟ جی شیخ پورہ سے سر۔ اوکے، ٹھیک۔ یہ کتاب ہے، اب 3 مہینے کے لیے ہم چھاپتے ہیں اور اس میں یہ تمام کچھ ہوتا ہے۔ پاور پوائنٹ جو ہے وہ نہیں ہوتے، لیکن وہ پاور پوائنٹ ہم بنا دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو آسانی رہے کہ وہ اس کے متعلق زیادہ سیکھتے ہیں۔ ہم آپ کو پاور پوائنٹ بھیج دیں گے سر۔ جی سر، تھینک یو سر۔ تھینک یو۔ تھینک یو سر۔ اوکے، تھینک یو، تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ اوکے، Sir, God bless you, everyone. اوکے، گاڈ بلیس یو۔ ہو از ہی؟ شی؟ I can't see your name. Sister, I'm sorry. I can't see your... For class 10 اوکے اوکے، آپ کا نام نہیں مجھے نظر آ رہا نا، اس لیے۔ اوکے، یا اوکے، تھینک یو، گاڈ بلیس یو۔ وجے صاحب، وجے بٹی صاحب، ویلکم۔ وجے بٹی، تھینک یو ویری مچ فار کمنگ۔ محسن عباس صاحب، ہاؤ آر یو؟ صابر صاحب کیا حال ہے؟ جو وجے بھائی نے یہ ویڈیو سے ہیں۔ اوکے اوکے، ویلکم وجے صاحب۔ محسن صاحب ویلکم۔ ہوپ ٹو سی یو نیکسٹ ویک۔ گاڈ بلیس یو آل۔ گڈ نائٹ۔